बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, इस वीडियो में सूरह मुज़म्मिल के वज़ाइफ और उनके फ़वाइद के बारे में बात करेंगे। याद रहे कि सूरह मुज़म्मिल कुरान पाक की 73वीं सूरह मुबारक है, और ये भी याद रहे कि इस सूरह मुबारक का नाम अल मुज़म्मिल इसलिए रखा गया है क्योंकि इस सूरह में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारे प्यारे नबी रहमतुल्लाह अलैह को मुज़म्मिल का लक़ब अता फरमाया है। और ये भी जान लीजिए कि मुज़म्मिल चादर को कहते हैं क्योंकि अक्सर औक़ात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास काले रंग की एक चादर मौजूद रहती थी, इसलिए आपको काली कमली वाले आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कहा जाता है। मोहतरम नाजरीन, अगर आप पहले से ही सूरह मुबारक यानी सूरह मुज़म्मिल की रोज़ाना तलावत करते हैं तो इस सूरह मुबारक के फ़वाइद जानकर आपकी मोहब्बत में मज़ीद इजाफ़ा हो जाएगा। अगर आप तलावत नहीं करते तो हम उम्मीद करते हैं कि आपको इस वीडियो में सूरह मुज़म्मिल के बयान करदा फ़वाइद को जानकर इंशाअल्लाह सूरह मुज़म्मिल की तलावत करना शुरू कर देंगे। मोहतरम नाज़रीन, वैसे तो सूरह मुज़म्मिल के बेशुमार फ़वाइद और फ़जीलतें बयान की जाती हैं, और इस सूरह मुबारक की तलावत करने से बेशुमार रहमतें और बरकतें इंसान पर नाजिल होती हैं, जिनमें सबसे बढ़कर ये है कि सूरह मुज़म्मिल की तलावत करने वाले को अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुर्ब का एहसास होता है। मोहतरम नाज़रीन, कुरान करीम का एक एक हरफ और एक एक लफ्ज़ अपने अंदर बेशुमार फ़जीलतें और बरकतें लिए होते हैं। इस तरह से सूरह मुज़म्मिल की खुसूसियत बहुत ज़्यादा फ़जीलत वाली हैं और एक मुनफरद अहमियत रखती है। हदीस मुबारक में नबी रहमतुल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आली शान है कि जो शख्स मुसाइब व मुश्किलात की हालत में सूरह मुज़म्मिल की तलावत किया करे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको मसाइब वो अलाम से निजात अता फरमा देता है। मोहतरम नाजरीन, आइए अब सूरह मुज़म्मिल की वो फ़जीलत जानते हैं कि आज के दौर में इस फ़जीलत की हर शख्स को ज़रूरत है, और ख़ास तौर से उन लोगों को जिनको जिस्म की दर्दें या जोड़ों की दर्दों की शिकायत रहती है। तो जान लीजिए कि जोड़ों के दर्द के लिए अमल ये है कि अगर किसी शख्स को जोड़ों की दर्द की शिकायत हो और वो दवाइयाँ खा खा कर तंग आ जाए, तो वो रोगने ज़ैतून लेकर उस पर 41 मरतबा सूरह मुज़म्मिल पढ़कर दम करे, और याद रखे कि 11-11 मरतबा दुरूद शरीफ भी ज़रूर पढ़ना है। फिर रोज़ाना 1 या 2 मरतबा इस तेल को दर्द वाली जगह पर लगाएं और हल्की हल्की मसाज भी करें, तो इंशाल्लाह चंद दिनों के अंदर आपका वो दर्द जाता रहेगा। हो सकता है कि आपको ये बात सुनकर इस पर यकीन ना आए, लेकिन जान लीजिए कि ये निहायत ही मुजरब और आजमूदा वजीफ़ा है। आइए बात करते हैं घरेलू निचाकी और घरेलू झगड़ों को। तो जैसा कि हम सब ये बात बखूबी जानते हैं कि इत्तफ़ाक़ में बहुत सी बरकतें और रहमतें हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सब को मिलकर इत्तफ़ाक़ के साथ रहने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, और अगर मियाँ बीवी के दरमियान इत्तफ़ाक़ हो तो माशाल्लाह उनका घर दुनिया में ही जन्नत बन जाता है। लेकिन अगर किसी वजह से मियाँ बीवी के दरमियान ना इत्तफ़ाक़ी हो, तो अगर बीवी ये इत्तफ़ाक़ चाहती है तो बीवी ये अमल कर ले, और अगर शौहर ये चाहता हो कि उसके घर में उसका अपनी बीवी के साथ इत्तफ़ाक़ हो तो वो ये अमल कर ले। तो अमल ये है कि जो मियाँ बीवी एक दूसरे से झगड़ते हों तो उनमें से कोई भी सूरह मुज़म्मिल एक बार पढ़कर किसी भी मीठी चीज़ पर दम करके दूसरी फरीक को खिला दे। जान लीजिए कि चंद रोज़ाना बिला नागा ये अमल जारी रखना है। इंशाल्लाह आप देखेंगे कि चंद ही दिनों में दोनों मियाँ बीवी के दरमियान मिसाली मोहब्बत पैदा हो जाएगी। सुभान अल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, आइए अब बात करते हैं रिज़्क़ में इजाफ़े और बरकत के लिए। तो अगर कोई शख्स रिज़्क़ में तंगी और बेबरकती महसूस करता है तो उसे चाहिए कि नमाज तहज्जुद के वक्त नमाज तहज्जुद अदा करे, और नमाज तहज्जुद पढ़ने के बाद 14 मरतबा सूरह मुज़म्मिल की तलावत करे, और इससे पहले और बाद में 14-14 मरतबा ही दुरूद शरीफ लाजमी पढ़ना है, और इस अमल को 40 दिन तक बिला नागा हर रोज़ अदा करना है। लेकिन अगर कोई मेरी इस्लामी बहन ये अमल करती है तो नापाकी वाले अयाम बाद में पूरा कर ले। इंशाल्लाह इज़्ज़त व जल आप अपनी आँखों से देखेंगे। आपके रिज़्क़ में बेपनाह इजाफ़ा हो गया है,
اور آپ کی آمدنی میں خوب خیر اور برکت آ گئی ہے۔ آئیے اب بات کرتے ہیں اس نعمت کی جو شادی کے بعد ہر میاں بیوی کی خواہش ہوتی ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اولاد سے نواز دے، لیکن بعض اوقات ایسا نہیں ہوتا۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ اگر کسی میاں بیوی کی اولاد نہیں ہو رہی تو سب سے پہلے اپنا میڈیکل چیک اپ ضرور کروائیں۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ کسی اسلامی بہن کو اپنے گھر میں سسرال والوں کی باتیں سننی نہیں پڑے گی، اور پھر جو بھی رپورٹ ہو اس کے مطابق دوا کے استعمال کریں، اور اس میڈیکل علاج کے ساتھ ساتھ سورہ مزمل کا یہ عمل بھی ضرور کریں۔ اس سے بھی ہے کہ بے پناہ فائدہ حاصل ہوگا۔ عمل یہ ہے کہ عورت جب حیض سے پاک ہو جائے تو اس کے 3 دن بعد دونوں میاں بیوی روزہ رکھیں، اور روزہ افطار کرنے سے پہلے اول اور آخر درود شریف پڑھ کر دودھ پر 7 بار سورہ مزمل پڑھ کر دم کر لے، اور پھر اس دودھ سے دونوں میاں بیوی اپنا روزہ افطار کریں اور اولاد کے لیے دعا کریں، اور پھر رات کو دونوں میاں بیوی باہم ملاقات کریں۔ انشاءاللہ و تعالی سورہ مزمل کی اس عمل سے اللہ پاک اولاد کی نعمت عطا فرمائے گا۔ تو پیارے ناظرین، آئیے اب بات کرتے ہیں کہ اگر کوئی شخص قرض دار ہو اور قرض کی ادائیگی کا کوئی راستہ نہ مل رہا ہو، تو وظائف کی کتب میں یہ لکھا ہے کہ سورہ مزمل سے فائدہ حاصل کرے۔ تو جو شخص مقروض ہو وہ روزانہ 40 مرتبہ سورہ مزمل کی تلاوت کرے، اور یاد رہے کہ اول اور آخر 40 مرتبہ درود شریف لازمی پڑھنا ہے۔ اس عمل کو لگاتار 40 دن تک کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ عز و جل قرض کی ادائیگی کے اسباب پورے فرما دے گا، اور کچھ ہی عرصے میں انشاءاللہ اس کا سارا قرضہ اتر جائے گا۔ محترم ناظرین، جو بچے پڑھائی میں دلچسپی نہیں لیتے، تو ظاہر ہے ہر والدین کو اپنے بچوں کی فکر ہوتی ہے کہ ہمارا بچہ امتحان میں اچھے نمبروں سے پاس ہو جائے۔ پہلے تو دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک تمام والدین کی اولادوں کو امتحانات میں کامیابی سے نوازے۔ تو پیارے دوستوں، جب بچوں کے امتحانات قریب ہوں اور وہ یہ چاہتا ہو کہ امتحانات میں اعلیٰ نمبروں سے پاس ہو جائے، بہتر تو یہ ہے کہ وہ بچہ خود اس عمل کو کرے۔ لیکن اگر بچہ زیادہ چھوٹا ہو یا بچے کے ساتھ ساتھ والدین بھی اس عمل کو کریں تو زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے۔ تو والدین بچے کے پاس ہونے کی نیت لے کر یہ عمل کریں کہ 3 مرتبہ اول اور آخر درود شریف پڑھ کر 3 مرتبہ ہی سورہ مزمل کی تلاوت کرنے ہیں۔ پھر 1 گلاس پانی پر دم کر کے یہ پانی اس بچے کو پلا دیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ اس بچے کی کامیابی کے لیے دعا بھی ضرور کریں، تو انشاءاللہ بچہ اچھے نمبروں سے پاس ہو جائے گا۔ پیارے دوستوں، آئیے اب بات کرتے ہیں ایسی خطرناک بیماری کی جس کو حسد کہا جاتا ہے۔ اگر لوگ آپ سے حسد کرتے ہیں تو آپ کو پریشان ہونے کی بجائے سورہ مزمل کا یہ عمل کرنا چاہیے۔ یعنی اگر کوئی شخص حاسدین کے حسد سے پریشان ہے اور یہ حسد آپ کے کام میں کسی قسم کی رکاوٹ پیدا کرتا ہے، تو آپ یہ عمل کریں کہ نماز فجر کی سنت اور فرض کے درمیان میں سورہ مزمل صرف 1 مرتبہ پڑھ لیا کریں، لیکن اس کے ساتھ اول اور آخر 7 مرتبہ درود شریف ضرور پڑھنا ہے۔ حاسدوں کے حسد سے بچنے کے لیے دعا بھی ضرور کریں، اور اس عمل کو 21 روز تک جاری رکھیں۔ انشاءاللہ حاسدوں کے ہر طرح کے حسد سے نجات مل جائے گی۔ پیارے دوستوں، سورہ مزمل کے فائدے بے شمار ہیں۔ قرآن پاک کے ہر ایک حرف اور ہر ایک لفظ میں کتنی فضیلتیں، برکتیں اور رحمتیں پوشیدہ ہیں، یہ راز تو اللہ پاک جانتا ہے، یا اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جانتا ہے۔ ہماری یہ کوشش ہے کہ جو علم ہم تک پہنچا ہے اسے آپ تک لازمی پہنچایا جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ سورہ مزمل کا جو بھی عمل آپ کریں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو اس میں کامیابی عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں ساری مشکلاتوں سے دور فرمائے اور حق کی راہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔